सकता। ये बहन तेरा शुक्रिया कि तूने मुझे उम्र तक भेज दिया, मगर एक बात बता कि तू चाहती तो मुझे सजा दिला सकती थी। मैंने तेरे साथ बड़ी ज्यादती की, मगर तूने मुझे मस्जिद में क्यों भेज दिया? उस लड़की ने कहा, सुनो, मैं कोई दुनियादार लड़की नहीं हूँ, मैं एक कुरान की आलिमा हूँ। जब तू मेरा पीछा करता था तो मैंने सोचा कि तुझे संवारा कैसे जाए, तुझे सुधारा कैसे जाए। हम हादिए दो आलम की उम्मती है, हम वो नहीं जमाने पे बम बारूद गिराए, हम पत्थर खाकर भी लोगों को दुआएं देने वाले हैं। तुझे पता नहीं है, सुनो, मैंने सोचा तेरा किरदार बिगड़ गया है, तेरा ज़हन बिगड़ गया है। अगर मैं तुझे शिकायत करके या मार कर भगा दूं तो आज मेरे पीछे पड़ा है, कल किसी और के पीछे पड़ेगा, परसों किसी और के पीछे पड़ेगा। न जाने कितनी हसीनों जमील लड़कियों की तू जिंदगी बर्बाद कर देगा। मैंने सोचा कि तुझे सवार दिया जाए। अल्लाह कुरान में फरमाता है, इन्ना सलाता तन्हा अनिल फहशाए वल मुनकर, बेशक नमाज बेहयाई और बुरी बातों से रोक देती है। मैंने सोचा तेरे गुनाहों का एक इलाज है और उस इलाज का नाम है नमाज। मैंने सोचा तुझे नमाजी बना दिया जाए। जब तू नमाजी बन जाएगा, शराब भी छोड़ देगा, ज़ना भी छोड़ देगा, जुआ भी छोड़ देगा, बेहयाई भी छोड़ देगा, बुराई भी छोड़ देगा। कहा, बहन तेरा शुक्रिया, तूने हमें जो बनाना था, अल्लाह का करम हुआ, हजरत उमर ने मुझे वो बना दिया। इसलिए मैं आपसे कहूंगा, आए मेरी कौम के शहजादों, सिर्फ ताबीज न लिखवाइए, सिर्फ आप दुआएं ही न लीजिए। आज तो ऐसी दो बुजुर्ग शख्सियतें आई हैं, आप जिनसे चाहे दुआएं ले ले। हुजूर सैयद हसन बिन नूर वास्ती, क्या कहना सुभान अल्लाह। हुजूर सैयद अवैस मियां साहब किबला, क्या कहना सुभान अल्लाह। ये दो बुजुर्ग हस्तियां आपके जलसे में है, मगर सुल्तान रजा आपसे कहना चाहेगा, बुरा न मानना, बुरा न मानना। आप चाहते हैं आपकी औलादे शराबी न बने, आप चाहते हैं आपकी औलादे जुआरी न बने, आप चाहते हैं आपकी औलादे ज़ानी न बने, आप चाहते हैं आपकी औलादे पापी न बने, तो मैट्रिक कराने से पहले, इंटर कराने से पहले, बीए कराने से पहले अपने बेटियों को भी नमाजी बना दीजिए और बेटियों को भी नमाजी बना दीजिए, नमाजी बना दीजिए। छोटे छोटे बच्चे हैं, बच्चा बैठो, छोटे छोटे बच्चों को याद है मछली जल की माल, याद है ना सबको? क्या हिंदू क्या मुसलमान सबको याद, ये याद कराने की जरूरत भी पड़ती है क्या? नहीं ना पड़ती। मछली जल की रानी है, जीवन उसका पानी है। मैंने छोटे बच्चे बहुत अच्छे लगते हैं ना, मैंने पूछा बच्चों से, अच्छा ये बताओ मछली का पानी से रिलेशनशिप रिश्ता कैसा है? कहा, हजरत अगर मछली को पानी से निकाल दीजिए तो मर जाएगी। मैंने कहा, अगर मैं निकाल दूं तो तुम क्या करोगे? कहा, मैं उठाऊंगा और मछली को पानी में डाल दूंगा। मैंने कहा, शहजादे मछली की तो फिक्र है, कम से कम अपनी जिंदगी की भी फिक्र कर। आज से 1450 बरस पहले आमिना के लाल ने पूरी उम्मत को पैगाम दिया, अल मोमिनो फिल मस्जिद कसमको फिल मा। मोमिन का रिश्ता मस्जिद से ऐसे है जैसे मछली का रिश्ता पानी से है। मछली पानी के बगैर जिंदा नहीं रह सकती और मोमिन मस्जिद के बगैर जिंदा नहीं रह सकता। बोलिए, ये आप घर घर पहुंचाएंगे ना? ये घर घर पैगाम पहुंचाएंगे ना? कितने लोग पहुंचाएंगे, अपने बच्चों को सिखाएंगे? जरा हाथ उठाएं। हम लोग तो डर जाते हैं ना, हम लोग डर जाते हैं, अपनी औलादों से डर जाते हैं। अगर एक रोज बेटा स्कूल न जाए ना तो बाप कहता है खाना बंद कर दूंगा। एक रोज बेटी ट्यूशन सेंटर न जाए, माँ पागल हो जाती है, जाहिल बनकर रहोगी, दुनिया बर्बाद हो जाएगी। जल्दी उठकर स्कूल जा, बुरा न मानना। फजर में मुअज्जिन बुलाता है, हय्या अलल फलाह, हय्या अलल फलाह। आओ कामयाबी की तरफ, आओ कामयाबी की तरफ। बताओ कितने बाप है जो अपने बेटों को नमाज के लिए जगाते हैं? कितनी माएँ हैं जो अपनी बेटियों को नमाज के लिए जगाती हैं? मैं कहूँगा ना, अपने बेटी और बेटियों से कहो मैट्रिक में भी पढ़ो, तुम डॉक्टर इंजीनियर प्रोफेसर सब बनो, लेकिन सबसे पहले जिस रब ने पैदा किया है उसकी बारगाह में पेशानी झुकाने वाले बन जाओ।
अपने बच्चों को उठाओ और उठाने के बाद तुम माँ हो तो घर में मुसल्ला बिछा कर नमाज पढ़ो और बेटों को मस्जिद में भेज करके नमाजें पढ़ाओ। लेकिन अफसोस ये है माँ बाप खुद नमाज नहीं पढ़ते तो औलादों को नमाज पढ़ने के लिए कैसे करें। आखिरी बात जिसकी फरमाइश है, बहुत सारे अहबाब ने कहा हजरत थोड़ा जरूर बोल दीजिएगा। मैं कहता हूँ क्या एक ही तकरीर हर जगह करूँ? ज़या यज़दानी साहब कहेंगे कोई नया आपकी डेट नहीं है ना, जाहिर सी बात है क्योंकि मुसलसल साथ में रहते हैं ना, इसलिए इस बार बहुत साथ में रहे। झारखंड और उत्तर प्रदेश और अभी भी रहना है, इनसे मुलाकात होती रहती है। आफाक मुशाहिदी साहब से आप लोग की मोहब्बत आपने मुझे सुन लिया, बर्दाश्त कर लिया, तो इनकी मोहब्बत इन्होंने बुला लिया। वरना आज हमारी जमात के बहुत बड़े खतीब अल्लामा मुफ्ती हम्माद रजा साहब की बुलाए हैं। खूब बेहतर से सुनिएगा, अच्छे से दिल में जगह दीजिएगा और उसे लेकर के जाइएगा। सुनिए, याद रखिएगा, आज हर पढ़ा लिखा ये समझता है कि मैं जो कमाता हूँ ये सब मेरा। बोलिए समझता है कि नहीं समझता है? अरे बोलिए समझता है ना। जो सुन चुके होंगे दोबारा सुन लीजिए, नहीं सुने हैं सुन लीजिए, दूसरे को सुना दीजिएगा। हर पढ़ा लिखा और हमारी वीआईपी बीवियां भी यही समझती है कि मेरा शौहर जो कमाता है वो सब मेरा है। अगर इंतकाल हो जाए तो सारी प्रॉपर्टी पे मेरी बीवी अकेले कब्जा जमा लेगी, अम्मा को जाने की नहीं देगी। और माँ बाप भी इतने सीधे साधे, वो भी बेचारे समझते हैं किसका शौहर कमाया था। अच्छा तुम सब ले लो, तुम्हारा शौहर कमाता है कोई मत लेना। हाँ, तो गुरबती में रह लेते हैं मगर अपने बेटे और बहू की गुरबती को देख नहीं सकते। ये समाज में है। आज हर बेटा समझता है ये जो है सब मेरा है। यही वजह है आज एक बूढ़ा बाप, आज बेटे तो कहते हैं बाप की जमीन मेरी जमीन है, ये बाप का मकान मेरा मकान है, मगर कोई बाप ये नहीं कहता कि ये बेटे की जमीन मेरी जमीन है, बल्कि कहता आफाक मुशाहिदी साहब ये मेरे बड़े बेटे की जमीन है, ये मेरे छोटे बेटे का मकान है। एक सामने मुझसे कहा हजरत ये मेरे छोटे बेटे की दुकान है, चलिए दुआ कर दी है। मैंने कहा आपकी नहीं हो सकती। कहा हजरत मैंने जो कमाया वो मेरा और इसने जो कमाया इसका। मैंने कहा आप बहुत सीधे साधे मुसलमान हैं, इतना भी सीधा मत बनिए कि सरकार के हुक्म को भूल जाइए। चलिए सरकार की बारगाह में पहुंचते हैं, फैसला तो वहां होगा। सरकार बताएंगे मर्द की कमाई में किसका हक है। हिजरों से कोई मामला नहीं है, सिर्फ मर्दों से मामला होना चाहिए ताकि मर्द इसे याद रखे। सिर्फ हिजरे वही नहीं होते जो तालियां बजाते हैं, वो भी होते हैं बीवी चीखती चिल्लाती रहे, माँ बाप रोते रहे और ये बेचारा कठपुतली बनकर के चुपचाप खड़ा रहे। याद रखिएगा, कभी हजरत अलकमा को भी पढ़ लीजिएगा। समाज में ये बुराई आम है मगर वक्त मेरे पास बहुत कम है। मैं आपको बताना चाहूंगा, एक नौजवान आका करीम की बारगाह में पहुंचा, अर्ज़गुज़ार हुआ, फिदाका अभी उम्मी या रसूल अल्लाह मेरे माँ बाप आप पे कुर्बान। आका जी इतना बताया जाए हुजूर मर्द के ऊपर पहला हक किसका है? अल्लाह अल्लाह मुस्तफा करीम फरमाते हैं, ऐ नौजवान याद रखना मर्द के ऊपर पहला हक उसकी माँ का है। किसका है? पूरा मजमा हाथ उठाकर बोल दे, मर्द के ऊपर पहला हक किसका है? जोर से बोले किसका है? माँ का। इतना याद रखे कि बच्चा भूला बहरा भी हो तो याद हो जाए कि हमारी कमाई में पहला हक हमारी माँ का है। ठहर गया नौजवान, ठहर गया, फिर अर्ज़गुज़ार हुआ, या रसूल अल्लाह फिर किसका? आका फरमाते हैं तुम्हारी माँ का। फिर ठहर गया, फिर पूछा या रसूल अल्लाह फिर किसका? कहा तुम्हारी माँ का। 3 बार पूछ चुका, फिर भी ठहर गया, फिर पूछा या रसूल अल्लाह फिर किसका? कहा तुम्हारे वालिद का। कुर्बान जाओ मेरे इमाम पर, इमाम इश्क़ व मोहब्बत पर, हिंद के हसन सुन्नियत की जान, मुहाफिज़े ईमान, मुतरज्जिमुल कुरान, साहिबे कंजुल ईमान, इश्क़ व मोहब्बत के इमाम, जिनका है हम सब पे एहसान, जिन्होंने बचाया है हमारा ईमान, जिन्हें हम सब कहते हैं बरेली के अहमद रजा खान। उनसे पूछा गया हुजूर बताया जाए मर्द के ऊपर पहले मर्द कमाए तो क्या करे? आला हजरत जवाब देते हैं मर्द 100 रुपए कमाए तो 75 माँ को
کو دے دے اور 25 باپ کو دے دے، اس لیے کہ حضور نے 3 بار ماں کا ذکر کیا ہے اور 1 بار باپ کا ذکر کیا ہے، 1 بار باپ کا ذکر کیا ہے۔ پھر پوچھا گیا حضور سے بتایا جائے ماں کا رتبہ بڑا ہے یا باپ کا رتبہ بڑا ہے؟ اعلیٰ حضرت مسکرائے، قلم اٹھایا، لکھا محبت ماں سے زیادہ کرو اور ادب باپ کا زیادہ کرو، اس لیے کہ باپ تیرا بھی حاکم ہے، تمہاری ماں کا بھی حاکم ہے، تمہارا بھی حاکم ہے، تمہاری ماں کا بھی حاکم ہے۔ اے میری قوم کے نوجوانوں، یاد رکھنا، یاد زندگی میں ان باتوں کو کبھی بھولنے کی کوشش نہ کرنا۔ اللہ اللہ، جب ہماری کمائی میں پہلا حق ہماری ماں کا ہے، ہم کہاں اپنی ماں کو دیتے ہیں یاد؟ ہم ڈاکٹر، انجینئر، پروفیسر، عالم، مولانا بھی ہے، مگر ہم نے ماں کو نہیں دیا، ہم نے کبھی اپنی کمائی میں ماں کو حصہ نہ دیا۔ حال تو یہ ہے ماں رمضان میں فون کرتی ہے، بیٹا کچھ پیسے بھیج دے، عید میں کپڑے بنوانے ہیں۔ آج کی اولادیں کہتی اماں فون رکھ دے، بیوی بچوں سے بچے گا تب نہ بھیجیں گے۔ سلطان رضا پوچھنا چاہتا ہے کیا کبھی تمہاری ماں نے بھی روٹیاں بنائی تھی تو کہا تھا کہ بیٹے روٹیاں پہلے میں کھاؤں گی، بچے تو تو کھا لینا؟ نہ، ماں نے تو بنانے کے بعد کہا تھا بیٹے کھانا تیار ہے، پہلے تو کھا لے، ماں بعد میں کھائے گی۔ باپ نے پیسہ کمانے کے بعد کہا تھا بیٹا تنخواہ مل گئی ہے، پہلے تو اپنی ضرورت پوری کر لے، ہم اپنی ضرورت بعد میں پوری کریں گے۔ یہی وجہ ہے قرآن نے کہا رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، جب ماں باپ کے سامنے جانا جوانی کو یاد نہ کرنا، اپنے بچپن کو یاد کرنا۔ جب تو پیدا ہوا ننگا دنیا میں آیا، سب سے پہلے جس نے تیرے بدن کو کپڑا دیا تیری ماں ہے، جس نے تجھے دودھ کا نوالا پلایا تیری ماں ہے، جس نے تیری تعلیم کا انتظام کیا وہ تیرا باپ ہے۔ کیسے اس باپ کو تو بھول جائے گا، کیسے اس ماں کو تو بھول جائے گا؟ تبھی تو اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا جس شخص سے اس کے ماں اور باپ راضی نہیں ہوتے اس سے اللہ اور اس کا رسول بھی راضی نہیں ہوتا۔ اس لیے سنو، یاد رکھنا، آج کے بعد نہ کہنا نمازیں پڑھ کر پریشان ہو، روزہ رکھ کر پریشان ہو، چادریں چڑھا کر پریشان ہو۔ اگر ماں باپ ناراض ہوں گے تو نمازیں تو ہوں گی، مگر ماں باپ کی دعائیں نہ ہوں گی تو نمازیں کیسے قبول ہوں گی؟ چادریں چڑھاؤ گے، چادریں تو پہنچ جائیں گی، ماں باپ کی دعائیں نہیں پہنچے گی تو چادریں کیسے مقبول ہوں گی؟ آج کے بعد چاہتے ہو بزنس میں کامیاب ہو، تجارت میں کامیاب ہو، زندگی بھی کامیاب ہو اور مرنے کے بعد آخرت بھی کامیاب ہو، تو آج کے بعد دلی رہو، ممبئی رہو، کلکتہ رہو، کہیں رہو، کماؤ تو پہلا خون اپنی ماں کو لگاؤ۔ ماں کو اماں تنخواہ ملی ہے، بزنس میں فائدہ ہوا ہے، بول پوچھے کتنے پیسے کی ضرورت ہے، ماں مسکرا دے گی، کلیجہ چوڑا ہو جائے گا، کہے گی ٹھہر جا تیرے ابا سے پوچھ لینے دے۔ جانتے ہو باپ کا کلیجہ کتنا بڑا ہوتا ہے؟ نہیں پتا، نہیں پتا۔ باپ بڑھاپے میں بھی اپنے پینشن کو اٹھا کر اور اپنی زمین جائیداد بیچ کر بیٹوں کے حوالے کر دیتا ہے۔ باپ کہتا ہے کہہ دینا میرے بیٹے سے تنخواہ ملی ہے نا، پہلے اپنی ضرورت پوری کر لے گا، اپنے بیوی بچوں کو دیکھ لے گا، بچے گا تو ہمارے لیے بھیجے گا، ہماری عید تو پرانے کپڑوں میں بھی ہو جائے گی۔ میرا بیٹا اور اس کی اولادیں نئے کپڑے پہن لیں گے نا، انہیں دیکھ کر ہماری عید بھی ہو جائے گی، انہیں دیکھ کر ہماری عید بھی ہو جائے گی۔ یاد رکھنا ساری دنیا ہماری کمائی کھا کر سو جاتی ہے، رات کی تنہائی میں ہمارے لیے کوئی آنچل پھیلاتا ہے، ماں پھیلاتی ہے، ہمارے لیے کوئی دعا کے لیے ہاتھ اٹھاتا ہے، باپ اٹھاتا ہے۔ اس لیے آج کے جلسے سے پیغام لے کر جاؤ کہ آج کے بعد کمائیں گے تو سب سے پہلے اپنی ماں اور باپ کو کھلائیں گے۔ کتنے نوجوان ایسا کریں گے؟ ذرا ہاتھ اٹھائیے تو، کتنے نوجوان ایسا کریں گے؟ سب کریں گے، ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ میں کہتا ہوں نا ضیاء یزدانی صاحب سے آج اتنا مصافحہ کیجئے گا کہ یہ پورا بھر جائے۔ آپ سرکار کی نعت کا بدلہ کیا دے سکتے ہیں؟ خوب دیجئے، کسی کے کہنے کے چکر میں مت پڑیے، سرکار کی نعت ہے، جتنا جس سے مصافحہ کرنا ہے کیجئے، سبحان اللہ۔ مگر رات کی تنہائی میں کبھی بوڑھے باپ کا جیب بھی دیکھ لیجئے، کہیں میرا باپ صبح کو چائے کی ہوٹل پہ محتاج نہ ہو جائے۔ کبھی بوڑھی ماں کا آنچل بھی دیکھ لو یار کہ کچھ باندھ کے رکھی ہے کہ نہیں، کہیں کوئی سائل آئے تو واپس نہ چلا جائے، کوئی سائل آئے
جائے تو واپس نہ چلا جائے. اور حضور سید بادشاہ میاں واسطی فرماتے ہیں ہے نا کہ جب ماں باپ کو پیسے دینے ہو نا تو یوں مت دو, ساری دنیا کو یوں دیتے ہو نا یوں مت دو, بلکہ ہاتھ کو یوں کرو اور پیسے اس میں رکھ کے ماں باپ کے سامنے چلے جاؤ تاکہ تمہارا ہاتھ دینے کے وقت بھی نیچا ہو, تاکہ زمانہ جان جائے ماں باپ کل بھی بادشاہ تھے اور آج بھی بادشاہ ہے. کل بھی بادشاہ تھے اور آج بھی بادشاہ ہے, آج بھی بادشاہ ہے. اب برا مت مانیے گا. اب ایمانداری سے بتائیے میں کہاں پڑھا ہوں, مدرسے میں یا کالج میں؟ ارے زور سے بولیے. مدرسے میں پڑھا ہوں نا. تو یہ مدرسے نہیں ہوتے تو امام احمد رضا کہاں سے ملتے, یہ مدرسے نہیں ہوتے حضور صدر الشریعہ کہاں سے ملتے, یہ مدرسے نہیں ہوتے صدر الافاضل کہاں سے ملتے, یہ مدرسے نہیں ہوتے حضرت صوفی لال محمد علی رحمہ جیسا عظیم فقیر کہاں سے ملتا, یہ مدرسے نہیں ہوتے وقت کے عالی مولانا خطیب شاعر کہاں سے ملتے, یہ مدرسے نہیں ہوتے تو بتاؤ آج ماں کی عظمت کو کون بتاتا؟ بولیے. یہ مدرسے ہونا چاہیے یا بند ہو جانا چاہیے؟ ارے بولیے ذرا ہاتھ اٹھا کر. ہونا چاہیے. تو مدرسہ کیسے چلے گا؟ خالی زکات فطرہ سے؟ کل اللہ تعالیٰ قیامت کے دن پوچھ دیا کہ تو نے قرآن کی تعلیم کے لیے کیا خرچ کیا تھا, تو ہم کہیں گے زکات دیے تھے, فطرہ دیے تھے. رب فرمائے گا یہ زکات فطرہ تو غریبوں کا حق تھا. تو نے ساری دنیا کی کمائی اٹھا کر انگلش اور ہے نا میتھمیٹکس کی جھولی میں ڈال دی, تو نے قرآن کی تعلیم کے لیے کتنے پیسے خرچ کیے؟ میں کہوں گا وہ وقت آج ہے. حافظ قرآن کو بروز محشر حکم ہوگا, حافظ قرآن قرآن پڑھتا جا, جنت میں چڑھتا جا. حافظ قرآن ٹھہر کر کہے گا مولا میں جنت میں جاؤں, جنہوں نے میری تعلیم کا انتظام کیا وہ جنت میں کب جائے گا, وہ جنت میں کب جائیں گے؟ رب فرمائے گا تو بھی جا, انہیں بھی لے کر چلا جا. آج موقع بہتر ہے. کون ایسا ماں کا وفادار بیٹا ہے جو ایک بچے کو قرآن کی تعلیم کے لیے کچھ دینا چاہتا ہو؟ قرآن کی تعلیم کے لیے سنیے 10 روپے آپ نے ایک بچے کو دیا, مثال پہلے سن لے, دے دیا, کہا حضرت علامہ حافظ زبیر حنیفی صاحب سے حضور, علامہ زبیر حنیفی صاحب سے حضور یہ 10 روپے لے, ایک روٹی ایک بچے کو کھلا دیا. انہوں نے لی اور ایک روٹی لا کر ایک بچے کو کھلا دیا. اس بچے نے کچھ نہ کیا, کھانے کے بعد سورہ فاتحہ شریف یاد کر دیا. اس نے یاد کیا, 10 کو یاد کرایا, 10 نے 100 کو, 100 نے 1000 کو, 1000 نے لاکھ کو. صاحب تم قبر میں چلے گئے, یہ 10 روپیہ پوری زندگی چلتا رہا قرآن کی شکل میں, تلاوت کی شکل میں, عبادت کی شکل میں. میں کہوں گا میری قوم کے نوجوانوں 30 بچے حافظ قرآن بنے ہیں. آج تم میں کہوں گا اپنے ماں باپ کے نام پر 40واں چہلم میں 1.5 لاکھ کا کھانا کھلاتے ہو. کھلانا سالانہ برسی میں 1.5 لاکھ کا کھلانا, مختصر فاتحہ کرا دینا, مگر ایک بچے کو ماں باپ کے نام پہ حافظ قرآن ضرور بنانا. کیوں؟ تاکہ جب یہ حافظ قرآن بنے گا نا تو قسم خدا کی ماں کی روح خوش ہو جائے گی. جب قرآن پڑھے گا تیرے ماں باپ کی قبر میں رحمت و انوار کی بارشیں ہوں گی, ہماری بخشش کا ذریعہ ہوگا. ہے کوئی شخص جو قرآن کی تعلیم کے لیے اپنی ماں کے نام پر کچھ دینا چاہتا ہو؟ میں یہ نہیں بولوں گا 1100, 11,000, 20,000, 50,000. دیکھنا یہ ہے کون ایسا پہلا شخص ہے جو خود بخود کھڑا ہوتا ہے اور قرآن کی تعلیم کے لیے. مجھے نہیں, ماشاءاللہ ماشاءاللہ بولنا نہیں ہے, ماں کے بیٹوں کھڑے ہو جاؤ, قرآن کی تعلیم کو اتنا مضبوط کرو تاکہ غیروں کی نگاہیں دیکھ لے ہم فقیری میں بھی قرآن پڑھ کر بادشاہت کی نظر رکھتے ہیں. بادشاہت کی نظر ہر بیٹا اٹھے گا, ماں کا وفادار بیٹا, قرآن کی تعلیم کے لیے ماں کے نام پر, قرآن کی تعلیم کے لیے باپ کے نام پر, قرآن کی تعلیم کے لیے اپنی محنت کی کمائی سے. سلطان رضا زکات نہیں مانگ رہا, فطرہ نہیں مانگ رہا, قرآن کی تعلیم کے لیے اپنی قوم کے نوجوانوں سے بھیک مانگ رہا ہو. میری قوم کے نوجوان